सुप्रीम कोर्ट और विफाकी आईनी अदालत एक दूसरे के मातहत नहीं, हम पला डालते हैं। विफाकी आईनी अदालत के फैसले कानूनी असूलों के हवाले से दीगर अदालतों पर लाजिम होंगे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जहिया अफरीदी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने जारी तफसीली फैसले के मुताबिक आर्टिकल 189 एक अदालत को दूसरी अदालत के मातहत नहीं बनाना, आईनी और गैर आईनी मुकदमात को एक साथ चलाना आईनी पेचीदगियां पैदा कर सकता है। आर्टिकल 199 के तहत दायर आईनी दरख्वास्तों की अपीलें विफाकी आईनी अदालत सुनेगी। आम सिविल और रेगुलर अपीलों का इख्तियार बदस्तूर सुप्रीम कोर्ट के पास रहेगा। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की खिलाफ वर्जी से मुतालिक तौहीन अदालत की कार्रवाई सुप्रीम कोर्ट में चलेगी। केस ने कहा है कि नादरा रिकॉर्ड से छेड़छाड़ नहीं हो सकती, ये पाकिस्तान है, यहाँ जो चाहे हो सकता है। आईनी अदालत के जस्टिस आमिर फारूक के इस्लाम कबूल करने वाली लड़की को वालिदैन के हवाले करने के केस में रिमार्क्स कहा कि उम्र के मामले पर नादरा का रिकॉर्ड पर इन्हिसार नहीं किया जा सकता। बहुत से वालिदैन बच्चों की उम्र कम लिखवाते हैं। इस्लाम कबूल करने वाली लड़की को मुखातिब करते हुए कहा कि घर जाने का तो नहीं पता, गलत बयानी पर 6 माह जेल जरूर जाओगी। अदालत का इस्लाम कबूल करने वाली लड़की आयशा को दारुल अमान लाहौर भेजने और 1 हफ्ते में उम्र के तयन का टेस्ट कराने का हुक्म। लाहौर हाई कोर्ट मैदान जंग बन गया। केस की समाअत कराए 2 ग्रुप्स आपस में लड़ पड़े। थप्पड़ों और घूंसों का आजादाना इस्तेमाल। लाहौर हाई कोर्ट की सिक्योरिटी स्टाफ ने दोनों ग्रुप्स के फरीकैन को हिरासत में ले लिया। जस्टिस शहबाज रिजवी ने वकला के दलाल सुनने के बाद मुल्जिमान की जमानत खारिज की थी। अमेरिकी सदर का प्रोजेक्ट फ्रीडम आर्जी तौर पर रोकने का ऐलान। ईरान और अमेरिका के दरमियान प्रोजेक्ट फ्रीडम मुख्तसर मुद्दत के लिए मुअत्तल करने पर इत्तफाक हो गया। ईरान के साथ जामे रत्ती मुआहदे के लिए बड़ी पेशरफ्त हुई। सदर ट्रंप ने ट्रूथ सोशल पर कहा, फैसला पाकिस्तान और दीगर ममालिक की दरखास्त पर किया, देखा जाएगा कि किसी हतमी मुआहदे तक पहुंचते हैं या नहीं। इस दौरान आपदा हुर्मुज़ में नाकाबंदी मुकम्मल तौर पर नाफिजुल अमल रहेगी। इससे पहले अमेरिकी सदर का कहना था कि ईरान के पास एटमी हथियार होंगे तो दुनिया खतरे में पड़ जाएगी। उनके पास एटम बम होता तो आज हम यहाँ न होते। मशरिक़ वस्ता के बाद यूरोप और अमेरिका की बारी आती। ईरान के पास डॉल्फिन खुदकुश नहीं है। अब ईरान के पास कोई मौका नहीं। हम ईरान में घुसकर लोगों को मारना नहीं चाहते। अमेरिका अपनी तारीख के सुनहरी दौर से गुजर रहा है। मेरे सिवा कोई भी जंगें खत्म नहीं करा सका। पाकिस्तान और भारत की जंग भी मैंने खत्म करवाई। मुसलमान सिर्फ अल्लाह ताला के सामने सर झुकाते हैं। अल्लाह के सिवा कोई दूसरा हमें मगलूब या मजबूर नहीं कर सकता। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान के एक्ट्स पर बयान। कहा, इराकी वज़ीर आज़म से कहा कि अमेरिका को मशवरा दें कि ताकत के इस्तेमाल की धमकियां वापस दें। अखलाक के बगैर ताकत खोखली है। आज की दुनिया में अफरा तफरी, जबर, नाइंसाफी और लाकानूनियत है। ये सियासत को ताकत तक महदूद करने का नतीजा है। ईरान खुद को बाखलाक और जिम्मेदार ताकत के तौर पर पेश कर रहा है, जबकि मुखालिफिन बेलगाम और गैर जिम्मेदार कुव्वत की अलामत बने हुए हैं। आपदा हुर्मुज़ में जारी तसादुम के बायस 10 सिविलियंस हलाक हुए। अमेरिकी फोर्सेस के लिए खतरा बनने वाले ड्रोन और बोट्स को निशाना बनाने का सिलसिला जारी रखेंगे। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो की व्हाइट हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, आपदा हुर्मुज़ आलमी गुज़रगाह है, इसे कोई कंट्रोल नहीं कर सकता। ईरान को हकीकत तस्लीम करके मुज़ाकरात की मेज पर आना चाहिए। जैरेड कुशनर वेटकोफ मुज़ाकरात पर काम कर रहे हैं। सदर ट्रंप चाहते हैं कि ईरानी अवाम के पास रजीम के खिलाफ लड़ने की सलाहियत हो। ऑपरेशन एपिक फ्यूरी मुकम्मल मकासद हासिल कर लिए। जंग अमेरिका का इंतखाब, दुनिया उसके नताइज भुगत रही है। ईरान की वज़ारत ख़ारजा के तर्जमान इस्माइल बकाई ने कहा कि आलमी बरादरी अमेरिका को इस जंग के नताइज का जिम्मेदार ठहराएगी। ईरान को तवज्जो जंग के खात्मे पर मरकूज है। ईरान अमेरिका के साथ बदएतमादी और शकूक के माहौल में मुज़ाकरात कर रहा है। गुज़िश्ता साल जून और 28 फरवरी को होने वाली अमेरिका की बिलाइश्तियाल कार्रवाइयां फरामोश नहीं की जा सकती। ईरान सफारती अमल में हर मरहले पर इंतहाई चौकन्ना रहेगा और माजी के तजुर्बात की बुनियाद पर पेचीदा और बेनतीजा मामलात पर वक्त ज़ाया नहीं करेगा। अगर अमेरिका संजीदा है तो उसे मौका से फायदा उठाते हुए नेक नियति का मुजाहरा करना होगा। खित्ते के ममालिक अमेरिका से सिक्योरिटी की भीख मांगना बंद कर दें। खित्ते में अमेरिका की मौजूदगी मगरबी एशियाई ममालिक के लिए अमन का जरिया नहीं। अमेरिका ने अपने अड्डों की मेजबानी करने वाले ममालिक की सिक्योरिटी को भी खतरे में डाला। खित्ते में पायदार अमन इलाकाई ताउन से हतमी बनाया जा सकता है। ईरान की मुत्तहिदा अरब अमारात पर मिसाइल या ड्रोन हमले की तरदीद यूएई की वजारत दिफा की रिपोर्ट पे बुनियाद करार देकर मुस्तरद कर दी। खातमुल अंबिया मरकजी हेडक्वार्टर के तर्जुमान ने कहा कि अगर ऐसा कोई इक़दाम किया जाता तो इसका वाज़ेह तौर पर ऐलान किया जाता।
متحدہ عرب امارات کو ایک اسلامی ملک ہونے کے ناطے امریکہ اور صہیونی افواج اور ان کے فوجی ساز و سامان کا مرکز نہیں بننا چاہیے. ایسا کرنا اسلامی دنیا کو دھوکہ دینے کے مترادف ہوگا. یو اے ای کی سرزمین سے ایران کے جزائر، بندرگاہوں یا ساحلی علاقوں کے خلاف کوئی کارروائی کی گئی تو اس کا سخت اور فیصلہ کن جواب دیا جائے گا. بھرپور جواب کے بعد امارات کو اپنے کیے پر افسوس ہوگا. امریکی صدر کے دورہ چین سے قبل ایرانی وزیر خارجہ بیجنگ پہنچ گئے. پاس عراق کی چینی وزیر خارجہ سے ملاقات کریں گے. خطے کی تازہ صورتحال، علاقائی و بین الاقوامی پیش رفت اور دو طرفہ تعلقات پر بات ہوگی. جنگ بندی کے لیے امریکہ، پاکستان اور ایران کے درمیان مذاکرات جاری ہیں. تجاویز کا تبادلہ اور ریڈ لائنز پر بات ہو رہی ہے. الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق امریکی حکام پہلے ایران کے ایٹمی پروگرام پر بات کرنا چاہتے ہیں، جبکہ ایران چاہتا ہے کہ پہلے سمندری ناکہ بندی ختم ہو. رپورٹ کے مطابق مذاکرات کے آگے بڑھنے کا امکان بہت روشن ہے. یہ خطرہ بھی ہے کہ کسی ایک واقعے سے تنازع پھر بڑھ سکتا ہے. قومی قیادت خطے میں کشیدگی کے خاتمے کے لیے متحرک. دعا سے تنازع جلد ختم ہو جائے. وزیر خزانہ محمد رغزیو کا تقریب سے خطاب. کہا مشکل حالات کے باوجود معیشت درست سمت میں گامزن. چیلنجز کے باوجود پاکستان سٹاک مارکیٹ مستحکم رہی. حکومت کی توجہ کرنٹ اکاؤنٹ اور مالی خسارے پر مرکوز ہے. علاقائی کشیدگی ہمارے لیے اہم سبق ہے. توانائی کے متبادل ذرائع کی جانب فوری منتقلی ناگزیر ہے. اپنی ضروریات کے لیے خود انحصاری وقت کی اہم ضرورت ہے. عالمی اداروں کے ساتھ تعاون سے مالیاتی نظام کو مزید مضبوط بنائیں گے. سولر، ونڈ اور ہائیڈرو پاور سے توانائی کے حصول کے لیے کوشاں ہیں. خیبر پختونخوا سے امریکی قونصل خدمات اسلام آباد سفارت خانے کے سپرد. محکمہ خارجہ کے مطابق فیصلہ سفارتی عملے کی حفاظت اور وسائل کے بہتر استعمال کے لیے کیا گیا. پشاور میں امریکی موجودگی میں کمی کے باوجود پالیسی ترجیحات برقرار اور عوام سے روابط کا عمل جاری رہے گا. اسلام آباد، کراچی اور لاہور میں سفارتی سرگرمیاں جاری رہیں گی. مولانا محمد ادریس شہید کے ٹارگٹ کلنگ کیس میں اہم پیش رفت. سی سی ٹی وی فوٹیج قتل میں ملوث 4 میں سے ایک دہشت گرد کی نشاندہی. ڈسٹرکٹ پبلک پروسیکیوٹر چارسدہ نے 3 رکنی خصوصی کمیٹی تشکیل دے دی. ٹیم تفتیشی حکام کے ساتھ رابطے میں رہتے ہوئے روزانہ کی بنیاد پر رپورٹ پیش کرے گی. واقعے کے خلاف جے یو آئی آج ملک بھر میں احتجاج کرے گی. نواز شریف نے آزاد کشمیر کے پارلیمانی بورڈ کا اجلاس 8 مئی کو طلب کر لیا. اجلاس صبح 11 بجے نون لیگ سیکریٹریٹ لاہور میں ہوگا. ٹکٹ کے امیدواروں کو اجلاس میں شرکت کی ہدایت. پارٹی قیادت آئندہ انتخابات کے لیے حکمت عملی اور امیدواروں کے معاملات کا جائزہ لے گی. آزاد کشمیر کی قیادت کی جانب سے انتخابی حلقوں سے متعلق تفصیلی بریفنگ بھی دی جائے گی. مہاجرین کے 12 حلقوں کے ٹکٹوں کی حتمی منظوری اور اعلان کا امکان. گلگت بلتستان میں الیکشن سیاسی درجہ حرارت عروج پر پہنچ گیا. صوبائی درجہ ملنے کے بعد گلگت بلتستان میں چوتھے عام انتخابات رواں سال ہوں گے. 30 سیاسی جماعتیں انتخابی میدان میں. قومی و مقامی پارٹیاں سرگرم. 20 خواتین امیدواروں نے بھی کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے. حلقہ 2 گلگت میں سب سے زیادہ 55 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے. سیاسی مبصرین نے حلقہ 1 اور 2 گلگت، حلقہ 13 سطور اور حلقہ 18 تیامر کو اہم قرار دے دیا. وال چاکنگ پر پابندی آئے. مارکہ حق کا 1 سال مکمل. ملک بھر میں سیمینارز، کانفرنسز اور ریلیوں کا انعقاد. شہریوں کی بڑی تعداد شریک. پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد کے نعرے. مختلف تعلیمی اداروں، سماجی، سیاسی اور ادبی تنظیموں کے زیر اہتمام تقریبات کا انعقاد کیا گیا. اس موقع پر ملک کی ترقی و خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں بھی کروائی گئیں. اور پاکستانی کرکٹر عثمان طارق نے انگلش کاؤنٹی ٹیم وارکشائر کے ساتھ وعدہ کر لیا، جس کے تحت وہ 2026 کے ویٹالٹی بلاسٹ میں ٹیم کی نمائندگی کریں گے. وارکشائر ٹیم ویٹالٹی بلاسٹ میں اپنا پہلا میچ 22 مئی کو کھیلے گی. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے B42 نیوز.